हेलो और खुश आमदीद। आज के इस दिलचस्प तज्ज़िये में हम एक इंतहाई अहम और फ़िक्रअंगेज़ तक़ाबुल का जायज़ा लेने वाले हैं। हम परखेंगे कि कदीम बाइबली दौर की सच्ची बेलोस परस्तिश और आज की जदीद गॉस्पेल परफॉर्मेंसेस में कितना गहरा फ़र्क है। माख़ज़ के मुताबिक एक तरफ वो सच्चे लोग हैं जो बग़ैर किसी मादी लालच के खालिसतन खुदा की परस्तिश करते हैं, और दूसरी तरफ कुछ ऐसे जदीद गुलकार हैं जिनका मकसद बज़ाहिर महज माली मफाद और शोहरत का हुसूल है। आइए इस फ़र्क को गैर जानिबदाराना अंदाज में समझते हैं। चलें अब इसमें बाकायदा गोता लगाते हैं। आज के इस सफ़र में हम जिन ख़ास पहलुओं पर बात करेंगे उनमें शामिल हैं जदीद चर्च कॉन्सर्ट, खिदमत बमुकाबला माली लालच, परस्तिश की इब्रानी और यूनानी जड़ें, और आखिर में हमद बमुकाबला सच्ची परस्तिश का फ़र्क। ये वाकई जदीद तनकीद से लेकर कदीम लिसानी तारीख़ तक का एक ज़बरदस्त सफ़र होने वाला है। सेक्शन 1 जदीद चर्च कॉन्सर्ट। आइए देखते हैं कि मुसन्निफ़ ने जदीद गुलकारों पर क्या हैरान कुन तनकीद की है। माखिज़ में जदीद गलुकारों के लिए कुछ इंतहाई सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, जैसे कि उन्हें मौसमी मेंढक या मौसमी परिंदे करार दिया गया है। तनकीद ये है कि ये लोग मुक़द्दस इबादतगाहों को महज एक टैलेंट शो या कॉन्सर्ट समझ लेते हैं। कहा जाता है कि वो अक्सर देर से आते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे वो किसी रूहानी महफिल में नहीं बल्कि महज अपना साउंड चेक करने आए हों। मुसन्निफ़ का दावा है कि ये लोग रूहानियत के बजाय अपनी ऊंची और गला फाड़ आवाज़ों की नुमाइश करते हैं, यूट्यूब पर सस्ती शोहरत और हिट गाने ढूंढते हैं, और माली मफाद की खातिर हर साल एक से दूसरे चर्च छलांग लगाते रहते हैं। और तो और चर्च में कदम रखते ही खुदा से ज़्यादा उन्हें अपने साज़ों और बैंड बाजों की फ़िक्र होती है। सेक्शन 2 खिदमत बमुकाबले माली लालच। इस फ़र्क को मज़ीद वाज़े करने के लिए मुसन्निफ़ ने एक बहुत ही सबक आमोज़ कहानी का हवाला दिया है। ज़रा तसव्वुर करें, एबटाबाद के एक पुराने गिरजाघर की सीढ़ियों पर एक दाना बुजुर्ग बैठे हैं। अंदर से एक गुलकार की ऊंची और कान फाड़ देने वाली आवाज़ आ रही है और पूरा मजमा वजद में है। एक नौजवान उन बुजुर्ग से पूछता है कि क्या वो उस फनकार की आवाज़ से मुतासिर नहीं हुए। उस पर बुजुर्ग एक ठंडी आह भरकर जवाब देते हैं, कानों को भला लगने वाला शोर और रूह को छू लेने वाली सदा में वही फ़र्क है जो तमाशे और इबादत में होता है। ये एक ऐसा जुमला है जो ऊंची परफॉर्मेंस और सच्ची बेलौस इबादत के दरमियान मौजूद खलीज को निहायत खूबसूरती से बेनकाब करता है। और ये बात वाकई बड़ी खूबसूरती से वाज़े करती है कि एक जदीद मुनाफा बख्श परफॉर्मर और सच्चे बाइबली परस्तार में आखिर कितना फ़र्क है। जदीद परफॉर्मर माली लालच, हिट गानों और सस्ती शोहरत की बुनियाद पर चलता है, उसका क़याम आर्जी होता है, जबकि दूसरी तरफ एक सच्चा परस्तार किसी भी किस्म के मादी लालच से बिल्कुल पाक होता है। उसकी पहचान कामिल आजी, मजबूत किरदार और अपने खालिक के आगे मुकम्मल सुपुर्दगी है। जैसा कि बाइबल में भी कहा गया है कि दरख्त अपने फल से पहचाना जाता है, लिहाजा परखने का मेयार सिर्फ फन नहीं बल्कि खुलूस होना चाहिए। सेक्शन 3 परस्तिश की इब्रानी जड़ें। अब हम जदीद तनकीद से निकलकर पुराने अहदनामे की ठोस लिसानी जड़ों की तरफ चलते हैं। सबसे पहला लफ्ज़ जो हमारे सामने आता है वो है हिब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ शाका। पुराने अहदनामे में परस्तिश के लिए सबसे ज़्यादा यही लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, और दिलचस्प बात यह है कि इसका मतलब गाना बजाना बिल्कुल नहीं है। इसका असल मतलब है खुद को गिरा लेना, मुकम्मल तौर पर सजदा रेज़ हो जाना और अपने खालिक के हुजूर खुद को सबसे निचली सतह पर ले आना। तारीख़ी तौर पर यहूदी हैकल में परस्तिश करने वाले ज़मीन पर बिल्कुल सीधे लेट जाया करते थे। पैदाइश और अय्यूब की किताबों में भी ये लफ्ज़ इसी मुतलक सुपुर्दगी को ज़ाहिर करता है, ना कि किसी म्यूज़िकल परफॉर्मेंस को। इसके बाद एक और लफ्ज़ है आतसाव। इब्रानी में इसका मतलब है तकलीफ़ देना या गमगीन करना, और बाइबल में ये लफ्ज़ ज़्यादातर बुत परस्ती के हवाले से इस्तेमाल हुआ है। मुसन्निफ़ ने इस लफ्ज़ का इस्तेमाल उन जदीद परफॉर्मर्स पर तनकीद के लिए किया है जो लापरवाही से मुक़द्दस इबादत को दुनियावी और बुत परस्ताना कॉन्सर्ट्स के साथ मिला देते हैं। उनका मानना है कि जब कोई माली लालच के लिए एक ही वक्त में चर्च और दुनियावी महफिलों दोनों में परफॉर्म करता है तो वो दरअसल रूह को गमगीन करने का बायस बनता है। अब बारी आती है इब्रानी लफ्ज़ तिहिल्ला की। ये वो लफ्ज़ है जिसका मतलब है हम्द, गीत या दिल की गहराई से खुशी और शुक्रगुजारी के साथ गाना।
زبور کی کتاب کو بھی عبرانی میں تحلیم کہا جاتا ہے۔ یہاں مصنف یہ واضح کرتے ہیں کہ گانا بجانا یا آلات موسیقی کا استعمال کرنا دراصل تہلّہ یعنی حمد و ثنا کے زمرے میں آتا ہے، اور یہ اس جسمانی اور روحانی سپردگی سے بالکل ایک الگ چیز ہے جو سچی پرستش کے لیے درکار ہوتی ہے۔ سیکشن 4 پرستش کی یونانی جڑیں۔ چلیں اب نئے عہد نامے کے الفاظ کا جائزہ لیتے ہیں کہ پہلی صدی کی کلیسیا اس بارے میں کیا سوچتی تھی۔ نئے عہد نامے میں پرستش کے لیے جو سب سے مشہور یونانی لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے پروسکیونیو۔ اس کا لغوی معنی ہے انتہائی عقیدت کے ساتھ زمین تک جھک جانا۔ مصنف یہاں سختی سے دفاع کرتے ہیں کہ اس کی گرامر اور لسانی جڑیں عاجزی اور حتمی تابعداری کی نشاندہی کرتی ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے ایک مخلوق اپنے مالک کے سامنے ہوتی ہے۔ یہ لفظ کسی بھی طرح اونچی اور گلا پھاڑ آوازوں کو سپورٹ نہیں کرتا، بلکہ یہ ہونٹوں کی نہیں، دل کے جھکنے کا متقاضی ہے۔ اسی پروسکیونیو کے تصور کو عملی شکل میں دیکھنے کے لیے ذرا بائبل میں موجود اس عورت کی کہانی کو یاد کریں جس نے یسوع مسیح کے قدموں کو اپنے آنسوؤں سے دھویا اور ان پر عطر ملایا، بغیر کسی شور شرابے کے، بغیر کسی ساز یا گیت کے۔ یہ خاموش، بے لوث اور سچی پرستش کی آخری حد تھی جس میں صرف اور صرف مکمل سپردگی موجود تھی۔ ایک اور اہم یونانی لفظ سیبو مائی ہے۔ اعمال کی کتاب میں یہ لفظ لدیا کے لیے استعمال ہوا ہے، جسے باقاعدہ ایک خدا پرست عورت کہا گیا ہے۔ اس کا مطلب بھی گہری عقیدت، احترام اور عزت میں زمین کو چومنا ہے۔ یہ تمام الفاظ اس بات کو مزید پختہ کرتے ہیں کہ ببلیانی عقیدت کی اصل بنیادیں خوف خدا اور گہرے احترام میں پیوست ہیں، نہ کہ کسی شور مچانے والے مظاہرے میں۔ اسی سے ملتا جلتا ایک اور لفظ ہے سیبازومائے، جس کا مطلب ہے مذہبی خوف یا عقیدت۔ یہاں ماخذ کی طرف سے ایک انتہائی سخت انتباہ ملتا ہے۔ خبردار کیا گیا ہے کہ اکثر اوقات یہ مذہبی عقیدت خطرناک حد تک غلط سمت میں چلی جاتی ہے۔ اندھی عقیدت اور چاپلوسی کے نتیجے میں لوگ خالق کو چھوڑ کر انسانی لیڈروں، پادریوں یا پھر اونچی آواز والے گلوکاروں کی پرستش شروع کر دیتے ہیں۔ یہ ایک ایسا جال ہے جس سے ہر صورت بچنا چاہیے۔ سیکشن 5 حمد بمقابلہ سچی پرستش۔ اب تک کے تمام تر شواہد اور دلائل کو ملا کر ایک حتمی نتیجہ اخذ کرتے ہیں۔ اب اس تمام لسانی ڈیٹا کے خلاصے میں جو چیز واقعی سب سے زیادہ دلچسپ ہے وہ یہ ہے کہ عبرانی لفظ شاخا اور یونانی لفظ پروسکینیو کا تعلق قطعی طور پر جھکنے اور مکمل سپردگی کے ساتھ ہے، جبکہ دوسری طرف تہلّہ واضح طور پر گیت کے ذریعے تعریف کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ تقابل دراصل حمد گانے اور سجدہ کرنے کے درمیان موجود لکیر کو نہایت عمدگی سے واضح کر دیتا ہے۔ ان تمام حقائق اور قدیم زبانوں کے مطالعے کے بعد اب ایک انتہائی بنیادی سوال سامنے آتا ہے، ایک ایسا سوال جس پر ہمیں ایک لمحے کے لیے رک کر ضرور غور کرنا چاہیے، اور وہ سوال یہ ہے کہ کیا گانا گانا واقعی پرستش کہلاتا ہے؟ ہم جو کچھ جدید چرچ سروسز میں دیکھ رہے ہیں، کیا وہ واقعی قدیم ببلیکی معیارات پر پورا اترتا ہے؟ مصنف کا اس ساری بحث کا حتمی نتیجہ یہ ہے کہ گانا گانا اور حمد کرنا بلا شبہ تعریف کا ایک بالکل درست طریقہ ہے، لیکن علم الہیات کی روح سے محض ایک میوزیکل پرفارمنس کو سچی ببلیکل پرستش کا نام دے دینا قطعی طور پر غلط ہے۔ سچی پرستش دراصل روح کا مکمل سجدہ ہے۔ یہ اپنے وجود کو خدا کے حضور مکمل طور پر مٹا دینے اور خود کو اس کے حوالے کر دینے کا نام ہے۔ اور اب اس تجزیے کا اختتام ایک آخری لیکن سوچنے پر مجبور کر دینے والے سوال کے ساتھ کرتے ہیں۔ ذرا سوچئے، جب موسیقی کی آوازیں مدھم پڑ جاتی ہیں، جب محفل ختم ہو جاتی ہے، تو کیا اسٹیج پر موجود وہ افراد واقعی عظیم خالق کی بڑائی کر رہے ہوتے ہیں، یا پھر وہ محض اپنے مالی مفادات کی ایک ذاتی سلطنت تعمیر کر رہے ہیں؟ یہ وہ سوال ہے جو ہمیں جدید دور کی مذہبی سرگرمیوں اور ان کے پیچھے چھپی اصل نیت کو پرکھنے کی کھلی دعوت دیتا ہے۔ امید ہے اس تجزیے نے حقائق کو سمجھنے کا ایک بالکل نیا زاویہ فراہم کیا ہوگا۔